लोड शेडिंग का जिन बेकाबू। टोबा में लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे तक पहुंच गया। कारोबार ठप होने से ताजिर बरादरी परेशान। फैसलाबाद की ताजिर बरादरी भी लोड शेडिंग के बायस मुश्किल में। सड़कों की बहाली और तामीर के लिए पंजाब हुकूमत का इकदाम। M3 मोटरवे समंदरी इंटरचेंज तथा शहर दोरोया रोड मंसूबे को हतमी शक्ल दे दी। सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी इजलास में 1 अरब 66 करोड़ 58 लाख की क्लियरेंस। फैसलाबाद शहर की मुख्तलिफ सड़कों के लिए 1 अरब 22 करोड़ 23 लाख रुपए मंजूर कर लिए गए। दरियाए चनाब में जंग के मुकाम पर पानी की मिकदार फिर बढ़ गई। पानी की आमद 88,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। ज़ेर-ए-आब इलाकों में मसाइल भी जूं के तूं। सैलाबी सूरत-ए-हाल के बायस फसलों को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा। लहलहाती फसलें तबाही की दास्तान बन गईं। पंजाब हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन के इमदादी पैकेज में इजाफा कर दिया। जाम बहक अफराद के वरसा को 10 लाख रुपए, इंतहाई जख्मी 3 लाख जबकि शदीद जख्मी को 1 लाख रुपए देने की मंजूरी। जुज़वी पक्के मकान को नुकसान पर 2 लाख, मुकम्मल कच्चे और जुज़वी कच्चे मकान को नुकसान पर बिलतरतीब 2 लाख और 50,000 मिलेंगे। वज़ीर पार्लिमानी अमूर मोहम्मद बशारत राजा की ज़ेर सदारत वज़ारती डिजास्टर मैनेजमेंट कमेटी ने मंजूरी दे दी। जंग के मुतासर इलाकों में महकमा माल और ज़राअत ने सर्वे का आगाज कर दिया। चनियोट में डिस्पोजल वर्क सरगोदा बाईपास के सेम नाले में शगाफ पड़ गया। दर्जनों एकड़ ज़राई अराज़ी सीवरेज के पानी में डूब गई। अहले इलाका पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग और जिला इंतजामिया के खिलाफ फट पड़े। कहते हैं मुतादिद बार दरख्वास्तें दी लेकिन मुतालिका अफसरान टस से मस नहीं होते। डेंगू मच्छर के वार जारी। फैसलाबाद में एक और केस सामने आ गया। मिल्लत टाउन का 25 साला सुभान एलाइड अस्पताल आइसोलेशन वार्ड मुंतकिल। रवा साल एलाइड अस्पताल में 17, जिला भर में 23 मरीज रिपोर्ट हुए। उधर डिस्ट्रिक्ट अस्पताल तशखीस के लिए PCR मशीन से महरूम। अस्पताल इंतजामिया टेस्ट एलाइड अस्पताल भिजवाने लगी। डेंगू SOPs की खिलाफ वर्जी। फैसलाबाद में 6 मुकदमा दर्ज कराए गए। चीफ सेक्रेटरी कामरान अली अफजल को ब्रीफिंग। DC ऑफिस फैसलाबाद में सेक्रेटरी आसार कदीमा साकिब मनान और डिप्टी कमिश्नर इमरान हामिद की ज़ेर सदारत इजलास। डेंगू पर काबू पाने के लिए इकदामात का जायजा लिया गया। उधर साकिब मनान ने डेंगू आइसोलेशन वार्ड एलाइड अस्पताल का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर इमरान हामिद शेख समेत दीगर अफसरान भी हमरा थे। डेंगू सहूलत काउंटर पर दी जाने वाली सहूलियात का जायजा भी लिया। टोबा के मोहल्ला गौशाला और बख्शी पार्क में फिल्टर प्लांट गैरफाल। शहरी दूर दराज इलाकों से पानी लाने पर मजबूर। रिहायशियों के मुताबिक फिल्ट्रेशन प्लांट 3 माह बाद खराब हो गए और आज तक इंतजामिया ने ठीक नहीं करवाए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मालिकान के लिए बड़ा रिलीफ। मुसाफिर गाड़ियों के टैक्स में 100% कमी कर दी गई। एयर कंडीशन ट्रांसपोर्ट का टैक्स 4,000 से कम करके 1,500 रुपए, नॉन AC बस पर टैक्स 2,500 से कम करके 1,500 रुपए कर दिया गया। हुकूमत ने सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए मंजूरी दे दी। FIA का टैक्स चोरों के खिलाफ शिकंजा। मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स चोरी में मुलव्वस अफराद की छानबीन शुरू। फैसलाबाद की 3 खवातीन मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स चोरी में मुलव्वस। FIA ने 3 खवातीन समेत 5 अफराद की जायदादों का रिकॉर्ड FDA से तलब कर लिया। इंसाफ आफ्टरनून स्कूल प्रोग्राम फिर फाल कर दिया गया। पंजाब हुकूमत की स्कूलों में शाम की क्लासेस में दाखिला मुहिम शुरू करने की हिदायत। लीगी हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के मंसूबे को रोक दिया था। फैसलाबाद के 7 सरकारी कॉलेजेस के लिए इजाफी फंड जारी। क्लासरूम्स की तामीर मुकम्मल होगी। ग्रेजुएट कॉलेज बराए खवातीन समंदरी के लिए 61 लाख, ग्रेजुएट कॉलेज खवातीन पीपल्स कॉलोनी के लिए 59 लाख रुपए, ग्रेजुएट कॉलेज समनाबाद को 20 लाख रुपए जारी किए गए। महकमा सुई गैस के डेली वेजेस मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर।
کم از کم تنخواہ 21,320 سے بڑھا کر 25,000 روپے کر دی گئی۔ تنخواہوں میں اضافے کا اطلاق رواں سال جولائی سے نافذ العمل ہوگا۔ عمران خان NA 108 سے الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ پنجاب الیکشن ٹریبونل نے عمران خان کو اجازت دے دی۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کا فیصلہ کالعدم قرار۔ جسٹس شاہد وحید پر مشتمل الیکشن اپیلیٹ ٹریبونل نے کیس کی سماعت کی۔ فیصل آباد کے حلقہ NA 108 میں ضمنی انتخابات۔ PTI نے عابد شیر علی کے خلاف الیکشن کمیشن میں اعتراض جمع کروا دیا۔ مقامی رہنما میاں نبیل ارشد نے بجلی بلوں پر ٹیکسز چھوٹ کے اعلانات کو پری پول دھاندلی قرار دیا۔ جھنگ میں ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی زیر صدارت ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ اجلاس۔ منصوبوں پر کتنا کام ہوا، کتنا باقی ہے، ڈپٹی کمشنر نے تفصیلات طلب کر لی۔ ڈپٹی کمشنر کا جناب کالج کا بھی دورہ، تعلیمی معاملات پر میٹنگ کی۔ چنیوٹ میں نو تعینات ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے چارج سنبھال لیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنر سے انتظامات پر بریفنگ لی۔ عوام کے مسائل حل کرنے کا عزم، تعلیم، صحت اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ترجیحات قرار دی۔ فیصل آباد میں پارکنگ نظام بہتر نہ ہو سکا۔ 8 بازاروں میں ٹریفک نظام متاثر۔ تاجروں کی حکومت سے مارکیٹوں میں پارکنگ نظام بہتر بنانے کی اپیل۔ ادھر سٹی پولیس نے شہر بھر میں آپریشن کلین اپ شروع کر دیا۔ اہم شاہراہوں سے رکاوٹیں اور تجاوزات ہٹائی جانے لگی۔ ہفتہ انسداد ڈینگی کے تحت سرگرمیاں جاری۔ جھنگ میں ڈویژنل ڈپٹی ڈائریکٹر پیسٹ کنٹرول عامر رسول کی زیر قیادت انسداد ڈینگی واک۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع اختر حسین سمیت افسران اور کاشتکاروں کی شرکت۔ فیصل آباد کے ڈویژنل ماڈل کالج میں بھی انسداد ڈینگی واک۔ پرنسپل اور اساتذہ نے طلبہ کو ڈینگی سے بچاؤ کے لیے آگاہی دی۔ فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس کے لیے بڑا اعزاز۔ آذربائیجان کے شہر باکو میں پروڈکٹ ڈسپلے، ہوم ٹیکسٹائل، فارماسیوٹیکل، رائس اور فرنیچر شامل۔ کامیاب دورے کے بعد وفد فیصل آباد پہنچ گیا۔ زمین.com کا ایک اور شاہکار، لوئے کینال روڈ فیصل آباد میں جدید ترین منصوبے گرین آرچرڈ اپارٹمنٹس کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ڈائریکٹر پروجیکٹ سیلز سینٹرل مظفر مجید، ریجنل سیلز مینیجر اسد سلیم اور ڈیولپر چودھری مبشر سمیت دیگر کی تقریب میں شرکت۔ جائکا کی جانب سے PHMA میں 2 روزہ تربیتی ورکشاپ، انڈسٹری میں جدت لانے اور بین الاقوامی سطح کے مطابق تبدیلیوں پر تبادلہ خیال۔ جائکا نمائندے محمد شاہد نے جدید ٹیکنالوجی کے حوالے سے پریزنٹیشن پیش کی۔ نظریہ پاکستان فورم کی جانب سے فیصل آباد میں یوم آزادی سیمینار۔ مولانا زاہد قاسمی، سابق صدر FCCI چودھری محمد نواز، ایگزیکٹو ممبر میاں عبدالوحید اور راؤ سکندر اعظم سمیت دیگر کی شرکت۔ طلباء اور طالبات نے یوم آزادی پر مختلف تقاریر پیش کی۔ اور فیصل آباد ریجن کی آل راؤنڈر ویمن کرکٹر نمرا شرافت کی 19ویں سالگرہ۔ دوست احباب اور کھلاڑیوں کی جانب سے مبارکباد کا سلسلہ جاری، نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا گیا۔